बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो मैं खुश आमदीद। नाविल है जो रुके तो कोहे गिरां थे हम। किस्त नंबर 15 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम एक साथ तमाम नॉवेल्स आपको बर वक्त मिलते रहें। शुक्रिया। एक मुकम्मल और सेहतमंद वजूद के मुकाबले में एक शिकस्ता और अपाहिज वजूद की क्या हैसियत हो सकती है। सारा खान के जहन की सुई एक ही नुक्ते पर अटक गई थी। वो कौन थी? साद इससे इसका क्या ताल्लुक था? इस रोज़ साद इसे सारा से मिलवाने क्यों लाया था? इसने इनमें से कोई सवाल साद से नहीं किया था, मगर इसका अपना जहन काफे लगाने में हर माह वक्त मसरूफ़ था। इस कमरे में मुझसे मिलने के लिए निकाले गए चंद घंटों के अलावा इस कमरे से बाहर की दुनिया में इसके एक अलग ज़िंदगी होगी। माँ बाप, बहन भाई, अजीज़ दोस्त, जिनके दरमियान वो दिन रात रहता होगा। इसने वो बात पहले कभी नहीं सोची थी। इस दिन के बाद इसने बार बार सोची थी। फिर मेरा इससे क्या ताल्लुक़ है? इसने अपने शिकस्ता वजूद पर एक नज़र डालते हुए सोचा। तरस, हमदर्दी, रहम और मदद का ताल्लुक़। इसके जहन में एक तल्ख सोच उभरी, वरना इस जैसे इंसानों को क्या पड़ी कि वो सर्कस के एक नट के लिए इतना वक्त निकाले और इस पर इतना पैसा सर्फ करे। इसकी आंखें अपनी बेबसी पर भीगने लगीं। सर्कस के करतब बाज लड़की की मुहज़्ज़ब दुनिया में क्या हैसियत है? सर्कस में काम करने वाली लड़कियों के बारे में लोगों की सोच क्या होती है, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। फिर सास सुल्तान के दिल में सिवाय हमदर्दी और रहम के मेरे लिए क्या जज्बा होगा? वो हमेशा की तरह खुद तरसी का शिकार होने लगी। लोग पैसे के बल पर छोटे बड़े कहलाए जाते हैं। ये भी इस मुल्क और इस माशरे में ही मैंने देखा है, कहीं और नहीं देखा। रंगे बालों के बड़ी सी वीग वाला सर हिल रहा था जब इसने ये बात कही थी। लेकिन तुम कभी गौर करना, खुशी को, मेले को, जश्न को दिल से वही लोग मनाते हैं जिनके पास पैसा नहीं है। इनके लिए घड़ी दो घड़ी की खुशी, मेला और जश्न ये तफक्कुरात से निजात का सबसे बड़ा ज़रिया है। सो वो जी भर का खुश होते हैं। लेकिन जिनके पास पैसे हैं वो खुशी, मेला और जश्न के लम्हों में भी फिक्रों और अंदेशों में घिरे रहते हैं। किसी अनहोनी के खौफ में मुब्तला, जमा तफरीक के गम में उलझे, ना वो कभी जी भर के खुश होते हैं, ना पेट भर कर खा सकते हैं। सफ़ेद पेंट में रंगे होठ कह रहे थे, तुम तो यहाँ के बासी भी नहीं हो रुकू। फिर तुम्हें ये सब कैसे पता? सारा की सोच अजनबी चेहरे वाली महानूर और साद की ज़ाती ज़िंदगी से होती माजी की तरफ मुड़ गई। मैं कहाँ का बासी हूँ प्रिया रानी, ये तो मुझे खुद भी मालूम नहीं। सफ़ेद पेंट ज़दा होठ मुस्कुराए। मेरी कौमियत के खाने में पाकिस्तानी दर्ज है, क्योंकि मेरा बाप पाकिस्तानी है, मगर पाकिस्तान के लोग मुझे पाकिस्तानी नहीं मानते, क्योंकि मेरे नैन नक्श पाकिस्तानियों वाले नहीं हैं। रंग बिरंगे नक्श और निगार वाले चेहरे पर तासुफ की झलक नुमाया हुई। तुम तो जापानी हो, अपनी नाक देखो, गोल और ऊपर को उठी हुई। ज़रा सी नाक और अपनी आंखें देखो, छोटी छोटी अंदर को धंसी हुई। हाँ, इस चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ी और वो सर हिलाने लगा। मेरी माँ जापानी थी क्या मतलब? आप अब कहाँ है वो? पता नहीं, होगी कहीं, लापरवाही से कहा गया। तुम अपनी माँ के साथ क्यों नहीं हो रिकी? मैं रिकी नहीं, रुकू हूँ प्रिया रानी। जापान में मैं रुकी नाम नहीं होता, रुकू होता है। क्या फ़र्क पड़ता है वाओ और री के फ़र्क से? हाँ, फ़र्क तो कोई नहीं पड़ता वाओ और री के फ़र्क से। फ़र्क तो इससे भी नहीं पड़ता कि इंसान जापानी है या पाकिस्तानी। तो बताओ, तुम अपनी माँ के साथ क्यों नहीं हो? मेरी माँ बड़ी सरफिरी और ज़िद्दी थी। मैं और मेरे बहन भाई कुल मिलाकर 4 थे। मेरा बाप सुबह सवेरे काम पर जाता और हम 4 बच्चे जब आपस में लड़ते और उधम मचाते तो मेरी माँ हमें घर में बंद करके खुद किसी होटल में कमरा बुक करा के सारा दिन वहाँ सोई रहती। वो वहाँ अपनी नींद पूरी करती और हम चारों भूखे प्यासे सारा दिन एक दूसरे से लड़ लड़ कर गुजार देते। हाँ, ये कैसी माँ थी! बस वो ऐसी ही माँ थी। फिर इसने मेरे बाप पर केस कर दिया, झूठ का और अपना पैसा हजम कर जाने का। तुम्हारे बाप ने इसका पैसा खा लिया था क्या? पता नहीं, मगर इसने वाविला करके पुलिस बुला ली और मेरे बाप को जेल हो गई। हाय, बेड़ा गर्क हो जाए तुम्हारी माँ का। इसका तो शायद बेड़ा गर्क नहीं हुआ, हमारा हो गया। सफ़ेद दस्तानों में मुक़ीद हाथों की उंगलियां रंग बिरंगी लंबी टोपी पर
پھر پھرتی تھیں اور سفید ہونٹ متحرک تھے۔ پھر تمہاری ماں تمہیں پالنے لگی؟ نہیں، وہ تو اپنا سامان باندھ کر کہیں غائب ہو گئی۔ ہمیں ہمارے باپ کی بہن کا خاوند پاکستان لے آیا۔ چلو، قصے سننے کی شوقین پری کو اس نے نئے موڑ پر مایوسی ہوئی۔ پھر خیر سے تمہاری پھوپھی نے تمہیں پالا ہوگا؟ نہیں، رنگ برنگی وگ ملی۔ ہمیں ہماری دادی کے پاس چھوڑ دیا گیا جو ایک پسماندہ سے گاؤں میں رہتی تھی۔ اوئے ہوئے، پھر ہم جاپانی شکل و صورت والے بچوں نے گلیوں میں پھرنا، گالیاں دینا، بدلحاظی کرنا سیکھنا شروع کر دیا۔ تو تمہاری پھوپھی کہاں گئی؟ کمبخت، اس نے غصے سے کہا۔ جاپانی بچے، پنجابی گالیاں۔ وہ مسکرائی۔ وہ اپنے بچوں کے ساتھ شہر میں رہتی تھی۔ میرے سب سے چھوٹے بھائی کو اپنے ساتھ لے گئی کیونکہ وہ اتنا چھوٹا تھا کہ اس کی تربیت کرنا آسان تھا، اور تم اور باقی ہمیں قصبے کے اسکول میں داخل کرا دیا گیا۔ نہ ہمیں اردو ڈھنگ سے آتی تھی نہ انگریزی، البتہ پنجابی میں گالیاں دینی خوب آ گئی تھیں۔ ہی، تو تم نے اسکول کے باقی بچوں کو گالیاں سکھا دی ہوں گی۔ اسکول کے باقی بچے ہمارا مذاق اڑاتے تھے اور ٹیچرز نے چند مہینے بعد ہی ہمیں ناممکن بچوں کی فہرست میں شامل کر دیا۔ چلو جی، پھر کیا ہوا؟ پھر دادی گھر میں ہماری کھال ادھیڑتی اور اسکول میں ہم مرغے بنے رہتے یا کلاس سے باہر نکال دیے جاتے۔ تم اور تمہارے دو اور بھائی، میں اور میری بہنیں، ایک مجھ سے بڑی اور ایک چھوٹی، جب ہم اچھی طرح بگڑ چکے اور ہماری دوستی کا کوئی امکان باقی نہ رہا، تو سننے میں آیا کہ ہمارا باپ جو جیل سے واپس آ چکا ہے پاکستان آ رہا ہے، اور وہ خود ہی دیکھ لے گا ہمیں کہ ہم کیسے نہیں سدھرتے۔ ہاں ہاں، پھر تم اس کے آنے پر سدھر گئے کیا؟ وہ آیا اور دادی نے اس کی شادی اپنی بھانجی سے کر دی۔ جو کسر رہ گئی تھی پوری ہو گئی، گھر میں ستیلی ماں آ گئی۔ ہاں، کیا کیا نہ ہوا تمہارے ساتھ۔ جو آگے سنو گی، پچھلا سنا کم لگتا جائے گا۔ جب تک باپ پاکستان رہا، کبھی دادی اور کبھی ستیلی ماں شکایتیں لگا لگا کر ہمیں چار چوٹ کی مار پڑواتی رہیں۔ باپ ہماری جاپانی ماں کی زیادتی کا بدلہ کبھی بھی شاید ہمیں ہی مار کر لیتا تھا۔ پھر وہ واپس چلا گیا۔ جانے سے پہلے بڑی بہن کو، جو خیر سے خوب ہی زبان دراز اور منہ پھٹ تھی، بورڈنگ میں داخل کروا گیا۔ چھوٹی کو دوسری پھوپھی لے گئی اور میں رہ گیا دادی کے پاس۔ اس بار باپ تھائی لینڈ گیا تھا۔ جانے سے پہلے اس نے مجھے کہا اگر وہ وہاں سیٹ ہو گیا تو مجھے اپنے پاس بلا لے گا، لہٰذا میں اچھا بچہ بن جاؤں گا۔ بڑا احسان کرنا تھا، جیسے اس نے وہ منہ بنا کر بولی تھی۔ یہ بتاؤ، رونا نہیں آتا جب تمہیں مار پڑتی تھی؟ آنکھوں سے رونا تو معمولی سی بات ہے پریا رانی، دل خون کے آنسو جو روتا ہے اس کا تجربہ ہی کچھ اور ہے۔ آپ کا کچھ قصور ہو اور مار پڑے تو شاید اتنی تکلیف نہیں ہوتی، بے قصوری کی مار دل و جگر پر پڑتی ہے۔ اچھا یہ بتاؤ، تم اچھے بچے بنے؟ بات خاصا دکھی موڑ لے گئی تھی، لہٰذا موضوع بدلا گیا۔ اچھا بچہ بننے سے پہلے میں نے ساتھ والے گاؤں میں لگا سرکس دیکھ لیا۔ سرکس میں کرتب دکھاتے مسخرے نے میرا دل موہ لیا۔ اس سے پہلے بچپن میں اپنی کتاب میں جیسے جوکر کی تصویر بھی مجھے بہت لبھاتی تھی۔ جب مسخرے کو کرتب دکھاتے دیکھا اور لوگوں کو اس کے کرتبوں پر ہنستے پایا تو خیال آیا کہ اس سے بہتر کرتب میں خود دکھا سکتا ہوں۔ بچپن سے دادی کی مار، ہم عمروں کے طعنوں، بہن بھائیوں کی مار کٹائیوں سے بچنے اور خود کو بچانے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کرنے کی عادت تھی، اور یہ بھی یاد تھا کہ میری حرکتوں پر غصہ کھانے والے کو اکثر ہنسی آ جاتی تھی۔ سو ذہن میں خیال آیا، خود تو اس وقت تک کی زندگی میں رویا بہت، رلانے والے بھی بہت تھے، ہنسانے والا کوئی نہ تھا۔ ہنسی کے معنی اور اہمیت کا اندازہ بھی خوب تھا، سو کیوں نہ لوگوں کو ہنسانے کا کام کیا جائے، روتوں کو ہنسایا جائے، فکر مند چہروں پر مسکراہٹ بکھیری جائے۔ بس یہ فیصلہ کیا اور گھر سے بھاگ کر یہاں آ گیا۔ ہائے ہائے، تو تمہارے گھر والے پریشان نہیں ہوئے تمہارے بھاگنے پر؟ پریشان کون ہوتا؟ دادی، جس کا میں نے بقول اس کے ناک میں دم کر رکھا تھا، یا پھر ستیلی ماں جو مجھے موت کی بد دعائیں دیا کرتی تھی؟ اوفو، پھر بھی تمہیں ڈر نہیں لگا گھر سے بھاگتے ہوئے؟ میرے جیسے بچے بہت بچپن میں ہی بڑے ہو چکے ہوتے ہیں پریا رانی، ہمارے دلوں سے خوف ڈر بھاگ چکا ہوتا ہے۔ مگر تمہیں یہاں کیا ملا آ کر؟ تمہارا باپ اچھا بھلا تمہیں تھائی لینڈ لے جاتا۔ کسی نے نہیں لے جانا تھا پریا رانی، وہ صرف تسلیاں تھیں۔ دادی کے گھر میں میرا کوئی مستقبل نہیں تھا سوائے ستیلے بہن بھائیوں کی چاکری کے۔ میں نے سوچا کہ میری زندگی میرے تو شاید کسی کام نہ آ سکے،
دوسروں کے کام تو آنی چاہیے، اسی لیے میں یہاں چلا آیا۔ تم کو دیکھ کر کوئی سوچ بھی نہیں سکتا رکو کہ تم اندر سے اتنے دکھی ہو۔ میں دکھی نہیں ہوں پریا، بڑا مطمئن اور شاد ہوں۔ میں اپنی زندگی اور صلاحیتیں دوسروں کے چہرے پر 2 گھڑی مسکراہٹ کے پھول بکھیرنے میں استعمال کرتا ہوں۔ میں روتوں کو ہنسا سکتا ہوں۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی بسورتا بچہ بھی مسکرانے لگتا ہے۔ بدلے میں لوگوں کی محبتیں وصولتا ہوں، پیار پاتا ہوں۔ کیا یہ میرے لیے خوشی کی انتہا نہیں؟ میری سمجھ میں تمہاری باتیں نہیں آتی بھائی، اسی لیے پری بی بی کہ تم کچھ پانے کے بعد کچھ کھویا نہیں۔ جو تمہارے پاس نہیں ہے وہ ہمیشہ سے نہیں ہے، جو ہے ہمیشہ سے ہے۔ محرومی 2 طرح کی ہوتی ہے، کسی چیز کا کبھی نہ ہونا اور کسی چیز کا مل کر کھو جانا۔ زیادہ تر تجربہ ہوتا ہے، اور جو اس تجربے سے گزرتا ہے وہ ایسی ہی باتیں کرتا ہے جو پریا رانی، جو تمہاری سمجھ میں شاید کبھی نہ آئے۔ سفیدے میں لتھڑے ہونٹ مسکرا رہے تھے، ناک کی پھونک پر جمائی سرخ ٹینس بال سانس کے اتار چڑھاؤ کے ساتھ ہولے ہولے لرز رہی تھی۔ رکی رکی، کبھی تم آؤ تو دیکھو، میں پا کر کھونے کے تجربے سے گزرنے کے بعد کیسی کیسی حقیقتیں بغیر کسی کے بتائے سمجھ جاتی ہوں۔ اس نے اپنی ہتھیلیوں سے بھیگی آنکھیں ملتے ہوئے کہا، میں تو اب تجربے میں تم سے بھی بڑی ہو گئی ہوں۔ پہلے میرے پاس ہمیشہ سے نہ ہونے کی محرومی تھی، اب پا کر کھونے کی محرومی بھی ہے۔ میں تو تمہاری بتائے فلسفہ حیات میں ماسٹرز ڈگری پا گئی ہوں۔ رکو، کبھی تو آ کر دیکھو۔ اس نے آنکھیں میچ کر چہرے پر تکیہ رکھ لیا۔ میں اتنا بڑا بہروپیہ ہوں، سوچ لو کہیں میں کوئی کرمنل نہ نکل آؤں۔ مہانور کو ساتھ کے کہے یہ الفاظ دن میں کئی بار یاد آتے تھے۔ زندگی اتنی غیر متوقع اور حیران کن ہے کہ کسی بھی امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا، اس نے بار بار سوچا تھا۔ لیکن جو شخص ایک زخمی اور بے بس لڑکی کو اس جاں فشانی سے زندگی کی طرف لانے کی سر توڑ کوشش کر رہا ہو، کیا وہ کرمنل ہو سکتا ہے؟ اس کے پیچھے بھی نہ جانے کیا کہانی ہو۔ تحقیق کا تقاضا تھا کہ ہر پہلو سے سامنے پر غور کیا جائے۔ سلطانہ ڈاکو کی کہانی بھی تو سن رکھی ہے ہم نے، اس نے سوچا، اور پھر خود اپنی ہی سوچ پر اسے ہنسی آ گئی۔ حقیقت تو یہ ہے کہ جتنا اور جیسا بھی غور فرما لو، تم کسی طرح بھی کرمنل نہیں ہو سکتے۔ ہاں، تمہاری شخصیت میں عجیب سا اسرار ضرور ہے، اور مجھے دیکھو جیسے ہمیشہ سے جگ سا پرلس اور راستہ ڈھونڈیے جیسے گیم سے سخت چڑ تھی۔ میرا دل خود بخود آمادہ ہو رہا ہے کہ تمہارے اسرار کو جانوں۔ اسے ایک ایک کر کے کئی منظر یاد آنے لگے، مگر یہ حقیقت بھی تو نظر انداز نہیں کی جا سکتی کہ مجھے ہی تم کیوں بار بار مختلف جگہوں پر نظر آئے۔ اسے ساتھ کی کہی بات یاد آئی، تم کو بندر کا تماشا ہی سیکھنا تھا نا، پھر تم نے اس شخص سے کیوں نہیں سیکھا جس کو تمہارے چاچے نے گندم کی بوری اور 500 روپے دے کر بلایا تھا؟ سچ ہے، میں نے اسی سے کیوں نہیں سیکھ لیا؟ کیوں کوئی اور بندر کے تماشے والا میرے معیار پر پورا نہیں اترا؟ پھر یہ تو طے ہے کہ کوئی خاص ہی بات تھی جس نے مجھے بار بار وہاں موجود رکھا جہاں تم تھے۔ اب اس بات کی کھوج لگانا باقی ہے کہ وہ خاص بات کیا تھی۔ اس نے سوچا اور مسکرا دی۔ بہرحال تم سے ملاقات ایک اچھا تجربہ ہے، اور میں اس تجربے کو بار بار دہرانا چاہتی ہوں، اس نے طے کیا، اور اپنے سیل فون میں ساتھ کا نمبر فرینڈز لسٹ میں محفوظ کر لیا۔ اسکول والے میری پیدائش کی پرچی مانگ رہے ہیں ابا جی، نہم کا داخلہ بھیجوانا ہے انہیں۔ سعدیہ نے کھانا کھانے میں مصروف مولوی سراج سرفراز کو مخاطب کیا۔ پیدائش کی پرچی؟ شوربے میں روٹی کا نوالا ڈبوتا ان کا ہاتھ رکا۔ انہوں نے اپنی زوجہ رابعہ کی طرف دیکھا، وہ خود بھی اس سوال پر چونک بیٹھی تھی۔ پیدائش کی پرچی کیا کرنی ہے اسکول والوں نے؟ مولوی سراج نے وہ سوال کیا جس کا جواب انہیں خود بھی معلوم تھا۔ بورڈ والے مانگتے ہیں، مس نسیمہ کہہ رہی تھی کہ کمپیوٹر سے نکلی پرچی چاہیے۔ ہو سکتا ہے بورڈ والے بے فارم بھی مانگ لیں، پھر وہ بھی بنوانا پڑے گا، سعدیہ نے جواب دیا۔ لا حول ولا۔ مولوی سراج نے کھانا وہیں چھوڑ دیا۔ نہم کا امتحان نہ ہو گیا، ایم اے کی ڈگری ہو گئی، اب جس کے پاس پیدائش کی پرچی نہ ہو وہ کیا امتحان ہی نہ دے؟ کئی بچیوں کے پاس نہیں ہوگی۔ آپا رابعہ نے اپنی خوش فہمی کو الفاظ دیے۔ کتنی لڑکیاں تو لے بھی آئی ہیں،
جن کے پاس نہیں ہیں ان کے اماں ابا نے درخواستیں دی ہوئی ہیں کمیٹی کے دفتر میں۔ سعدیہ نے اپنی معلومات حاضر کی۔ مول صاحب اپنی داڑھی میں ہاتھ پھیرتے سوچ میں گم ہو گئے۔ آپ نے کھانا کیوں چھوڑ دیا؟ کھانا تو ختم کریں۔ آپا رابعہ نے ان کی توجہ کھانے کی طرف دلائی۔ اب یہ جو نیا مسئلہ آ پڑا ہے اس کا کیا کریں؟ مول صاحب کو بے چینی لگ گئی تھی۔ ہو جائے گا کوئی حل، میں خود اسکول جا کر پتہ کرتی ہوں کل۔ آپا رابعہ وقت کو ٹالنے کی غرض سے بولیں، اندراج بھی کرایا تھا کہ نہیں؟ یاد نہیں۔ مول صاحب جیسے خود سے مخاطب ہوئے۔ کرایا تھا تو پرچی تو لینی چاہیے تھی نا، تو محفوظ ہونی چاہیے تھی۔ کرایا ہوتا تو پرچی ملتی، پرچی ہوتی تو محفوظ ہوتی۔ آپا رابعہ دل ہی دل میں مول صاحب کو خود کلامی کا جواب دے رہی تھی اور سادی زندگی میں پہلی بار باپ کی گفتگو اور ماں کے چہرے کے تاثرات غور سے سن اور جانچ رہی تھی۔ کچے دودھ کو منہ مارا ہے کسی نے؟ جنت بی بی نے دودھ سے بھری بالٹیاں سامنے رکھے باری باری کھاری سلیم اور شوکت کو دیکھتے ہوئے کہا۔ دونوں بالٹیوں میں جھاگ کوئی نہیں ہے۔ اس نے ماہرانہ انداز میں بالٹیوں کی طرف دیکھا۔ کیوں کاکا، یہ کس کا کام ہے؟ اس نے جانچتی نظروں سے ان تینوں کو دیکھا اور جو سر جھکائے کھڑے تھے۔ میں نے جب دودھ دوہا ماسٹر کمال میرے سر پر کھڑا تھا، میں فارغ ہوا تو وہ کیری ڈبے میں رکھ کر ادھر کو آ گیا۔ شوکت نے اپنی صفائی پیش کی۔ مجھے آج بھوک کر بخار چڑھا ہے۔ مجھے تو ماسٹر کمال نے ہاتھ نہیں لگانے دیا کسی گائے کے تھنوں کو۔ سلیم کا بیان مضبوط تھا، اسے واقعی تیز بخار چڑھا ہوا تھا۔ تو کاکا، ماسی جنت نے کڑے تیوروں سے کھاری کی طرف دیکھا۔ مجھے ایسی بری عادت نہیں ہے، کھاری نے اکھڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ سالوں سے یہ کام کر رہا ہوں، میرا دین ایمان اس بے ایمانی سے خراب ہوتا ہے۔ دکھاوے کی نمازیں، دکھاووں کے سجدے اور مسلسل ٹکرے ایک برابر ہیں، جنت نے طنزاً کہا۔ دیکھ ماسی، کھاری نے انگلی کے اشارے سے جنت کو تنبیہ کی، نمازوں کا تانا نہیں دینا، یہ تو چل کے بڑے صاحب کو بتا۔ جنت چمک کر بولی، ان کو میں خود بتا دوں گا۔ کیوں بھائی، یہاں کیوں اور کس بات پر بحثا بحثی ہو رہی ہے؟ ادھر سے گزرتے ماسٹر کمال نے سب کے سنجیدہ چہرے دیکھے تو قریب آ گئے۔ وہ بالٹیاں دودھ جھگ کوئی نہیں سرکار، جنت نے معتدل انداز میں کہا۔ میں ان بے ایمانوں سے یہی پوچھ رہی ہوں۔ اوہ، ماسٹر کمال ہنسے۔ ان دونوں بالٹیوں سے اوپر کا دودھ لے کر چودھرائن کو بھجوا دیا تھا۔ انہوں نے دودھ کی جھاگ بھیجنے کو کہا تھا کل رات، دیکھ لیا؟ کھاری تڑپ کر بولا۔ بغیر تفتیش الزام لگانے والے لوگوں کی نمازوں کا مذاق اڑانے والوں، دیکھ لیا اللہ کس طرح پل کے پل میں اپنے معصوم بندوں کو بچاتا ہے؟ اس نے جنت کی طرف دیکھا جو شرمندگی سے سر جھکائے بیٹھی تھی۔ ان سب کا بس نہیں چلتا ماسٹر جی، کھاری کو ڈیرے سے باہر پھینکوا دیں۔ میرے سٹیٹس او میرے شہزادے، ماسٹر کمال نے اس کا شانہ تھپکا۔ کس کی مجال ہے تجھے باہر پھینکوا دے؟ تو چودھری صاحب کا بڑا لاڈلا ہے۔ بس ماسٹر جی، انہیں برداشت نہیں۔ کھاری نے سر جھکایا۔ تو میری ڈیوٹی ڈیرے سے اٹھا کر کہیں اور لگا دو، اندر لگا دو مہمان خانے میں۔ او تیرا پتر، تیری کوئی چاکری تو نہیں نا؟ تو ان سب کی نگرانی کرنے والا بندہ ہے، تیری نظر چوکتی ہے نا؟ تجھے کوئی دھوکہ دے سکتا ہے، اس لیے تیری ڈیوٹی ادھر لگی ہے۔ ماسٹر کمال نے اس کا حوصلہ بڑھانے کی خاطر کہا۔ کھاری نہ ماننے والے انداز میں سر ہلایا۔ بس مجھے مہمان خانے کی طرف بھیج دو، مجھے ٹرے لگا کر کھانا پیش کرنا آتا ہے، مہمان خانے کی صفائی اور سارا بندوبست بھی آتا ہے، تو اس فارم ہاؤس کی ہر بات جانتا ہے۔ کھاری پتر، تجھے تو آنکھ بند کر کے کہیں بھی بھیج دوں، پر یہ جو 10 بھینسیں تیرے ہاتھ پر پڑی ہیں ان کا کیا کروں؟ اور ادھر جو سبزی کے ٹرک لوڈ کرانے کا بندوبست ہے وہ کون کرے گا؟ ماسٹر کمال نے اب کہ اصل بات کی۔ نہ ماسٹر جی، آپ میری بات نہ سنو گے تو میں چودھری صاحب سے کہوں گا، میں ادھر ڈیوٹی نہیں دینی۔ کھاری نے کندھے پر رکھا رومال ہاتھ میں پکڑ کر اپنے جوتے کے گر جھاڑتے ہوئے کہا اور ادھر سے چل دیا۔ اور جو اس نے شکایت لگا دی نا چودھری صاحب سے، تو بس پھر سمجھو سب کی شامت آ گئی۔ ماسٹر کمال نے کھاری کے جانے کے بعد سب کو مخاطب کیا۔ یہ سارا تمہارا کیا دھرا ہے جنت بی بی۔ انہوں نے جنت کی طرف دیکھا۔ سرکار، میں تے کھرا لے رہی ساں،
जनरल बीबी ने लड़ती आवाज़ में कहा, और खुरा तुझे इसी का नज़र आया जो इसी फार्म हाउस की भूल भुलैयों में पल कर जवान हुआ है। मास्टर कमाल ने जन्नत को घुरका। गलती हो गई जी। जनरल ने दोनों हाथ जोड़कर कहा, शुक्र कर शदाई है, अकल का होला है। कोई बात चौधरी साहब तक पहुँचाता नहीं, वरना जो कुछ सबको लगी वो जानता है। यहाँ कोई 2 दिन से ज़्यादा ना पाए। तुम लोगों से मत छेड़ा करो इसे। मास्टर कमाल ने अपनी घनी मूछों को ताव देते हुए कहा। सबके सर झुक गए। ओए, तू किन हवाओं में उड़ रहा है आजकल? इस रोज़ इब्राहिम ने सुबह सुबह साद को जा पकड़ा। हवाओं में किधर यार, मैं तो ट्रैक पर टांगे भगाता हुआ इधर उधर पहुँचा हूँ। साद ने तौलिए से पसीना खुश्क करते हुए जवाब दिया। मुझे खिलाता है? इब्राहिम ने उसे घूरा। सच बता, किधर गायब था इतने दिन से? तू मेरा सबसे बड़ा जासूस है। साद ने लान में रखी कुर्सियों में से एक पर बैठते हुए कहा। जो रिपोर्ट तेरे इस छोटे से गोल मटोल पेट में मौजूद है, सब निकाल दे। कौन है वो लड़की? इब्राहिम इसके सामने कुर्सी पर बैठ गया। हाँ हाँ हाँ, साद जोर से हंस दिया। इब्राहिम यार, तू पेट का बड़ा हल्का है। फ़ौरन उगल दिया। थोड़ा एटीट्यूड होना चाहिए बंदे में यार। तुझे पता है मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा हूँ। इब्राहिम ने टांगे आगे फैलाकर कुर्सी पर नींद दराज होते हुए कहा। मुझे हेरियाँ फेरियाँ नहीं आती। तेरी सबसे बड़ी क्वालिटी यही तो है यार। साद मुस्कुराया। इसीलिए तो अच्छे खाने खाता हूँ और चैन की नींद सोता हूँ। मुझे टाल मत, जल्दी बता। इब्राहिम ने चुटकी बजाते हुए कहा। कौन है वो? तुझे क्या लगता है कौन हो सकती है? साद ने उल्टा सवाल किया। मैं तेरे बारे में कोई हतमी राय नहीं दे सकता। तेरे और छोर का कुछ पता नहीं चलता। इब्राहिम ने मुंह फुलाया। वैसे जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, ये वही लड़की है जो म्यूजिकल नाइट वाले दिन आपे से बाहर हो गई थी। इब्राहिम ने सोचते हुए कहा। तेरी ऑब्जर्वेशन बड़ी स्ट्रांग है, मगर अल्फाज गलत इस्तेमाल कर जाता है। साद ने पानी की बोतल मुंह से लगाते हुए कहा। आपे से बाहर गुस्से में हुआ जाता है मेरे भाई। अच्छा अच्छा, इब्राहिम ने सर हिलाया। तो इस रोज़ क्या वो तेरी मोहब्बत में पुरजोश हो रही थी? कम ऑन इब्राहिम। साद को पानी पीते पीते हंसी आ गई और इच्छू लग गया। फिर तू सीधी तरह बता कौन है वो? इब्राहिम ने कहा। है यार एक लड़की, अच्छी दोस्त बन गई इत्तेफाक से। वही है जिसका 4 को स्केच खरीदा था। ओह हाँ, इब्राहिम को याद आया। मगर तूने कहाँ देख लिया इसको? साद ने सवाल किया। बस रोज़, जिस रोज़ आप इसके साथ मरी रोड पर चहलकदमी कर रहे थे। इब्राहिम ने कहा। क्या? साद हैरत से चीखा। मरी रोड पर चहलकदमी तो अपने हवासों में तो है। चहलकदमी का मतलब 40 कदम होता है, जो पैदल की जाए या गाड़ी पर एक ही बात है। तुम यहाँ से 40 किलोमीटर दूर जा रहे थे इसके साथ। सच बता। साद ने उठकर इब्राहिम की गर्दन दबोचते हुए कहा। तुझे मेरी जासूसी पर किसने लगाया? क़िबला वाली साहब ने ना। ओ नहीं जिगर। इब्राहिम ने अपनी गर्दन इसकी गिरफ्त से छुड़ाते हुए कहा। इत्तफाक से मैं इस रोज़ मरी से वापस आ रहा था। ये सारे जो इत्तफाक होते हैं ना, मैं इसकी हकीकत खूब जानता हूँ, और ये भी जानता हूँ कि इनकी ऐसी तैसी कैसे की जाती है। साद ने दांत पीसते हुए कहा। देख इब्राहिम, तू बाज आ जा। साद ने उंगली के इशारे से इसे तंबी करते हुए कहा। जो भी है यार, लड़की बहुत डिसेंट और समझदार लगती है। तेरी दोस्त कैसे बन गई? इब्राहिम ने शरारत भरी नज़रों से इसे देखा। देख इब्राहिम, मेरी पहली और आखिरी वार्निंग है तेरे लिए। साद की सुई कहीं और ही अटकी हुई थी। तूने कुछ नहीं देखा, तुझे कुछ नहीं पता। अच्छा बाबा अच्छा, इब्राहिम ने हाथ उठाते हुए कहा। हर बात बताने की नहीं होती, हर बात को हाईलाइट नहीं किया करते। साद ने समझाने के लिए नरमी से कहा। तुझे पता है, इतना तो मैं भी बेवकूफ़ नहीं हूँ। इब्राहिम ने खफगी से कहा। हाँ मैं जानता हूँ। साद मुस्कुराया। अच्छा, अब नाश्ता तो करा दे। तुझे पकड़ने के चक्कर में सीधा इधर ही आ गया। साद मुस्कुराता हुआ अफजल बख्शी को आवाज़ देने लगा। उन्होंने छत पर चारपाई लिपाई की गई मिट्टी में पड़ी दरारों को गौर से देखा, जो जहाँ बचा बिखरी नजर आ रही थी। जो इस साल सावन पिछली बार की तरह भरपूर हुआ तो छत का टपकना लाजमी था। किससे मिट्टी मंगवाई जाए और कौन घानी करके देगा, ये एक फौरी मसला था जो सर पर खड़ा नजर आ रहा था।
मगर इन्हें महसूस हुआ कि इस सोच पर लाशौर में मौजूद कोई और बात हावी थी। इसी तरह मस्जिद के लाउड स्पीकर से जुम्मे के खुतने की आवाज़ उभरने लगी। शायद बिजली आने पर आवाज़ दूर दूर तक सुनाई देने लगी थी। एक बार एक शख्स एक बुजुर्ग की खिदमत में हाजिर हुआ। मौलवी सिराज सरफराज पंजाबी में खुतबा दे रहे थे। बुजुर्ग भी कौन, एक वली, अल्लाह का वली यानी अल्लाह का ख़ास बंदा। इस शख्स ने अर्ज़ की, मुझे रात भर नींद नहीं आती। दिन भर का थका हारा मेरा जिस्म रात भर के आराम के बाद भी थका हारा ही रहता है। बुजुर्ग ने फरमाया, ए बंदे, तू सिर्फ नाम का मुसलमान है, तेरा ईमान कमज़ोर और नीयत भी बदी है। तू आने वाले कल के दिन की रोज़ी के गम में मुब्तला इंसान है। अपनी नीयत सीधी कर ले, अपना ईमान मजबूत कर, कल की फिक्र ना कर। तेरी नींद अच्छी हो जाएगी, तेरी रात सुकून से गुजर जाएगी। पर आपिया को इनका खुतबा देने का ये अंदाज कभी समझ में नहीं आया था। आवाज़ भी कभी शिद्दत और घन गरज पैदा हो जाती थी और कभी बहुत नीची, कभी अचानक को लहक लहक कर गुनगुना कर सुनाया जाता और कभी आवाज़ सहम सी जाती। खुतबे में सुनाई जाने वाली अक्सर मिसालों की सेहत ज़ईफ़ और बयान पर अपूर्व की कमी होती, मगर गाँव के अनपढ़ मेहनत मजदूरी करने वाले लोग बड़ी तवज्जो और ध्यान से मौलवी साहब का खुतबा सुनते। मौलवी साहब एक बेज़रर इंसान थे, जिन्होंने उम्र का बेशतर हिस्सा अपने ही जैसे एक कम इलम मौलवी साहब से खताबत और इमामत सीखते गुजार दिया था। न इनको मुताले से शगफ था, न अपनी मालूमात में इजाफ़ा करने से। वो सीधी सीधी अजान देते, इमामत कराते, नाज़ा पढ़ाते और खुतबा देने वाले मौलवी साहब थे। इसी काम में इनकी रोज़ी रोटी का वसीला था। इसी काम में चंद लोगों से इज्जत पाते थे और ये ही काम करके चैन की नींद सोते थे। मजहबी बहस मुबासे से इन्हें कभी कोई सरोकार नहीं हुआ था, और जो कभी इनका मुखातिब किसी मसले पर बहस करने भी लगता तो वो सिर्फ अल्लाह जानता है, इस पर हम बात नहीं कर सकते कहकर गुफ्तगू का इख्तिताम कर देते थे। वो इस लगी बंदी ज़िंदगी के आदी हो चुके थे। इससे आगे की ना कभी उन्होंने सोची थी, न इससे ज़्यादा की ख्वाहिश की थी। बुजुर्ग और इस आदमी का किस्सा, जिसको रात भर नींद नहीं आती थी, इनके खुतबे का मुस्तकिल हिस्सा था। इनकी नज़र छत की खुश्क पड़ती मिट्टी में नमूदार होती। दरारों में से एक के अंदर घुसती चूंटियों की एक कतार पर पड़ी। कतार में मर्द मौजूद किसी चूंटी को ना अपने से अगली चूंटी से आगे जाने की धुन थी, ना ही रास्ता बदलने की। सब इसी कतार में मखसूस रफ्तार के साथ चल रही थी। ये अपने हिस्से का रिज़्क हासिल करके रहती हैं, जहाँ से भी मिलना हो वहाँ पहुँच जाती हैं। इन्हें बरसों पहले किसी की कही बात याद आ गई। ये हशरातुल अर्ज़, इनकी क्या मजाल थी जो जीते जागते इंसान के जिस्म पर चढ़ जाती। इनको तो इंसान की मौत के बाद अज़न मिलता है, इंसान की मिट्टी को मिट्टी के साथ मिट्टी कर डालने का, मगर ये इंसान की बदअमालियाँ हैं, इनकी शैतानी फेल हैं जो हशरातुल अर्ज़ की दिस्तरस में जीते जी आ गया। हमने कभी इन्हें चारपाई के पाए पर चढ़ने नहीं दिया था, अब ये बिस्तर पर दौड़ते फिरते हैं। तौबा कर इंसान, तौबा कर, खुद को इतना ना गिरा कि जीते जी हशरातुल अर्ज़ की खुराक बन जा। इन्हें कभी की सुनी एक और बात याद आई। मेरा बाप कलमा गो, मेरी माँ कलमा गो मुसलमान, मुझे क्या कहा जा रहा है कि मैं मुसलमान हो जाऊँ। एक एहतजाज भरी आवाज़ इन्हें याद आई। तेरा बाप और तेरी माँ कितने वक्त के नमाजी थे, साल भर में कितना कुरान पढ़ तिलावत करते थे, माल पर ज़कात और जिस्म की ज़कात कितना एहतमाम करते थे, हलाल और हराम की कितनी और कैसी तमीज़ थी तेरे माँ बाप को। अगर तुझे इन सब सवालों का जवाब नहीं आता तो मेरी मान, मुसलमान हो जा। एक बार रो, मगर पुरसकून आवाज़ इनके कान में गूंजी और उन्होंने मुस्तरिब होकर पहलू बदला। पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, इकरार कर अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये महज लफ्ज़ों का इकरार नहीं है, ये हयात इंसानी का चार्टर ऑफ एक्शन है। सो दिल से इकरार कर और दिमाग से इस पर गौर कर। उन्होंने अपनी चादर से चेहरे पर आता पसीना पहुँचा। इनका हलक खुशक हो रहा था, इन्हें इसमें कांटे चुभते महसूस हो रहे थे। हक है, हक है, हक है, आपने जो भी कहा सब हक है। एक और आवाज़ सुनाई दी, आब ज़मज़म में भिगो कर सुखाई
तस्बीहां और अजवा खजूर के टुकड़े किसको चाहिए? इस औकात जो तौफीक रखता है हदिया दिए जाएं, जो नहीं रखता तहराक के तौर पर ले जाए, तबर्रुक के तौर पर ले जाए। किसी ने इनके कान के करीब ही सदर लगाई। वो इंतहाई इस्तराब के आलम में खड़ी हो गई। छत की मुंडेर से नीचे सहन में झाड़ू लगाती सादिया पर नजर पड़ते ही जैसे इनको वो सवाल याद आ गया जो उनके लाशौर में छुपा सब हर सोच पर हावी था। यादों की लगाम थामे इन्हें पीछे को दौड़ा रहा था। अम्मा, हमारे रिश्तेदार कहाँ हैं? अब्बा जी के बहन भाई, आपके बहन भाई, मेरे दादा दादी, मेरे नाना नानी सब कहाँ हैं? हमसे मिलते क्यों नहीं? हमारे पास आते क्यों नहीं? 15 सालों में पहली बार सादिया के पूछे इस सवाल ने इनके लाशऊर पर ऐसा कब्जा किया था कि सोच और ख्याल की सब लहरें इसी की धार पर बहने लगी थी। अपनी सोचों से छुटकारा पाने के लिए वो तेजी से सीढ़ियां उतर कर नीचे आईं। डेवड़ी की नींद तारीकी में बैरूनी दरवाजे पर पड़ी। हल्की दस्तक के बाद इसके खुद ब खुद वाह हो जाने के साथ रोशनी की लकीर अंदर आई। छत की तेज धूप में चंधियाई आंखों को फिर भी कुछ नजर नहीं आ रहा था। अस्सलाम वालेकुम बहन जी। इनको खारी की मानूस आवाज़ सुनाई थी। लड्डू बांटे आज जी, वो कह रहा था। आज आपका शागिर्द पूरा जुम्मा पढ़ के आया है। मस्जिद में वो खुशी से उछल पड़ रहा था। वो नीले रंग की धुली धुलाई शलवार कमीज पहने और सर पर रखी कुरैशी की सफ़ेद टोपी पहने इनके सामने खड़ा था। आज मुझको कुछ नहीं भूला। और बहन जी, ये सब तुम्हारा कमाल है। इसकी बाँछें खिली जा रही थी। वो सब कुछ भुलाकर आगे बढ़ी और उन्होंने उसके सर पर हाथ रखा। जीता रह मेरे बच्चे। इनकी आंखें अश्क बार होने लगीं। मैंने कहा था ना कि कुछ मुश्किल नहीं तो सब कर सकता है, उन्होंने इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा। वो इनके करीब आ गया। इसके कपड़ों से किसी सस्ते इतर की खुशबू उठ रही थी। इसने बालों में भी गालबन कोई खुशबूदार तेल लगा रखा था। जुम्मे की नमाज के लिए इसका इस कदर एहतमाम इन्हें एक बार फिर अश्क बार कर किया। तू बड़ा खुशकिस्मत है खारी, तुझे अल्लाह ताला ने अंधेरे में हाथ पाँव मारने से बचा लिया। अल्लाह ताला ने तुझे अपने रास्ते की तरह बुला लिया। अमल के रास्ते पर, सीधे रास्ते पर। फलते जज्बात में ना जाने क्या क्या किए है जा रही थी। बड़े रास्ते और रास्तों की ना जाने कितनी सिमतें खोई हुई होती हैं। इंसान भटकता फिरता है, फिर भी कितनों की किस्मत में रास्ता नहीं होता। खारी मेरे बच्चे, कभी मुझसे पूछ ये रास्ता कितनी कठिनाइयों के बाद मिलता है। इनका दिल साथ साथ इनके कहे लफ्ज़ बोल रहा था। बस कहानियाँ सुनाए जाना तुम। इनके अक़ब से निकलकर सादिया सामने आई, जो कुछ देर से वहीं खड़ी ये जज्बाती मंजर देख रही थी। लड्डू अम्मा क्यों बांटें? तुम बांटो कंजूस कहीं के, वो कह रही थी। बहन जी बांटेंगी, ये बड़ी हैं, मैं छोटा, और मेरी माँ बराबर हैं। मैं इनका बेटा, वो कह रहा था। बेटा? आपा राबे ने इस लफ्ज़ पर चौंक कर खारी की तरफ देखा। हाँ, ये मेरे बेटों की तरह तो है। मैं बांटूंगी लड्डू अपने हाथों से बनाकर, उन्होंने कहा। सादिया ने चौंक कर देखा। इसकी अम्मा के लहजे में जो था वो इसने ज़िंदगी में पहली बार महसूस किया था।